हमारे साथ मुफ्ती हनीफ कुरैशी भाई हैं। हनीफ भाई बहुत शुक्रिया आपकी आमद का। सबसे पहले तो आपसे शुरू करते हैं हनीफ भाई। हम अपने बच्चों को पढ़ाते हैं, लेकिन चीता चीता वाक़यात वही चंद वाक़यात हैं जो कि हम पढ़ा देते हैं। हज़रत बिलाल हबशी क्या जो आशिक रसूल होना है, इसको हम जस्टिफाई मेरे ख्याल में इतना नहीं कर सकते जितना कि करना चाहिए हमें। आप इनकी शख्सियत को किस तरह से देखते हैं? बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। बहुत शुक्रिया बिलाल भाई, आपने मुझे एक प्यारे से मौजू पर लब कुशाई का मौका फराम किया है। बुनियादी तौर पर तो मैं सुनने वालों से ये कहूँगा कि वो एक नुक्ते पे गौर करें जी कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कसरत माल ज़ाहिरी नहीं दी थी। माल की ज़ाहिरी कसरत नहीं थी। इसी वजह से कभी दिन का खाना पकता तो रात का नहीं पकता, और रात का पकता तो दिन का नहीं पकता। कभी कई वक्त चूल्हा नहीं जलता। दुरुस्त। उसकी वजह ये थी कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब को हुस्न वाफर दिया था, माल थोड़ा दिया था, ताकि कहीं माल के पुजारी महबूब के साथ न लग जाएं और क़यामत तक आने वाले महबूब के यारों में ये ऐब न निकालें कि ये तो कोई मुखलिस नहीं थे, ये तो नबी का माल देखकर उसके साथ लग गए। फरमाया हम आपको जुल्फ़े अंबरीन देंगे, वद्दुहा का मुखड़ा देंगे, ताकि जो आए तो आपका माल देख के ना आए बल्कि आपकी जुल्फों का कैदी बन के आए। मेरे नबी के हुस्न और जुल्फों के कैदियों में एक नाम हजरत सैयदना बिलाल बिन रिबाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का है। वो बिलाल जो सैयदुल मुअज़्ज़िनीन है, वो बिलाल जो फिदाए मुस्तफ़ा हैं, वो बिलाल जो अव्वलीन उन 7 लोगों में शामिल हैं जिन्होंने इजहारे इस्लाम किया है। वो बिलाल कि मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनसे दुनिया से राजी गए, और इस बात की गवाही मेरे नबी के 50 से ज्यादा सहाबा किराम ने दी है। बेशक वो हजरत सैयदना बिलाल कि मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इश्ताक़तिल जन्नतु इला सलासा, मैं जन्नत से हो के आया हूँ, मैंने जन्नत को 3 लोगों का बहुत ज्यादा मुश्ताक देखा है। जन्नत बेकरार है कि वो मेरे 3 यारों की जियारत करे। उनमें से अलीयुन व अम्मार व बिलाल, एक मेरा अली है, एक अम्मार बिन यासिर है, और तीसरा इनमें बिलाल है। हजरत बिलाल की क्या अजमत होगी कि खलीफा सानी खलीफा दवम हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आप फरमाते हैं, बुखारी शरीफ की हदीस है, आप फरमाते हैं कि अबू बकर सैयदना व आतक सैयदना, अबू बकर हमारे सरदार हैं और जिसको आजाद किया वो भी हमारा सरदार है, यानी बिलाल। यानी बिलाल यानी क्या मकाम है नबी अलैहिस्सलाम के सहाबा का। न रंग, न नस्ल, न ओहदा, न पैसा, न दौलत, न कसरत माल, कुछ नहीं देख रहे। वो जिसे देखते हैं कि वो जितना फिदाए रसूल है उतना उसको ज्यादा रुतबा देकर उसकी अपना सैयद और अपना सरदार करार देते हैं। हजरत सैयदना बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आप हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की नेकियों में से एक नेकी करार दिए जाते हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने इन्हें खरीद कर आजाद किया है। और ये हजरत सैयदना बिलाल हैं कि जिनकी बहुत सारी क्वालिटियां हैं, जिन्होंने मारें खाई इस्लाम के लिए, अपने जिस्म का सहाबा जिन्होंने इनको देखा तो इनके जिस्म का शायद ही कोई ऐसा हिस्सा था। और मैं बिलाल भाई यहाँ अर्ज करता हूँ, मैंने पीछे रिवायत में 3 हस्तियों का नाम लिए है, मौला अली, हजरत अम्मार और हजरत बिलाल। हजरत अम्मार बिन यासिर और हजरत सैयदना बिलाल, ये 2 ऐसे मेरे नबी के साहबा हैं जिन्होंने इस्लाम के लिए सबसे ज्यादा मारें खाई। ये मुतकद्दिमीन इस्लाम है, इन्होंने इब्तिदाई इस्लाम कबूल किया। हजरत अम्मार और ये दोनों इब्तिदाई थे 7 लोगों में। तो अब सहाबा आपस में ये बात चलती थी सहाबा की कि क्या बिलाल ने ज्यादा मारें खाई हैं या अम्मार ने। तो बाज सहाबा का ये ख्याल था कि अम्मार बिन यासिर ने ज्यादा मारें खाई हैं, और बाज का ये था कि बिलाल ने ज्यादा मारें खाई हैं। अल्लाह अकबर। इस्लाम के लिए आग जिस्मों पर बर्दाश्त की। आपके जिस्म सियाह था, आप हबशी और नस्ल थे, लेकिन आपके जिस्म पर जा बजा सफेद दबे थे। तो किसी ने एक दिन पूछा कि क्या ये वो जो कोड़ के निशान होते हैं वो हैं? तो हजरत बिलाल हबशी की आंखों से आंसू आते। आपने फरमाया कि ये वो उस जलन और उस आग के निशान है
جو میرا آقا دور جاہلیت میں اسلام کا اظہار کرتا تھا تو وہ مجھے کوئلوں پر لٹا کر میرے جسم کو داغتا اور جلاتا تھا، تو یہ اس جلے ہوئے جسم کے اس جلن کے نشان ہیں۔ تو یہ وہ بلال ہیں کہ جنہوں نے میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق میں وہ ایک رنگ امت کو دیا ہے کہ آج بھی جب عشق رسول کا لفظ بولا جاتا ہے تو بطور استعارہ پوری دنیا میں ایک ہستی ہمارے سامنے آتی ہے، بلال۔ سارے صحابہ ہی عاشق رسول تھے بلال بھائی، اللہ آپ کو بھی اس نام کی برکتیں عطا کرے، کتنا پیارے موقع پر میرے زبان سے نام آیا۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اسی بلال حبشی کے نام کے توسط سے اللہ عشق رسول کی وافر دولت سے آپ کو مستنیر و مستفیض فرمائے۔ تو صحابہ سارے عاشق تھے، سارے صحابہ غنی تھے، سارے صحابہ سخی تھے، صحابہ سارے عادل تھے، لیکن کچھ صحابہ میں کچھ کوالٹیاں ٹوٹ کر، واہ یہ اچھی بات کی آپ نے۔ اسی طرح حضرت بلال کے سوا باقی بھی عاشق تھے، لیکن ان عشق وہ تھا جس نے اپنا لوہا دنیا سے منوایا اور اپنے بیگانے سارے کہنے لگے کہ واللہ ما رأینا احدا احب محمدا من بلال، اللہ کی قسم ہم نے کوئی نہیں دیکھا ایسا کہ جو بلال سے زیادہ محمد عربی سے عشق کرنے والا۔ حنیف بھائی مجھے موقع دیجئے، میں ڈاکٹر صاحب کو بھی شامل کروں، آپ لوگوں کی اجازت سے ڈاکٹر صاحب آپ کو بھی شامل کرتا ہوں۔ ڈاکٹر صاحب یہ عشق جو ہے نا، اس میں مجھے لفظ استعمال کرنے دیجئے، ذہنی انٹلیکٹ شامل ہے۔ اب پتہ نہیں اس کا آپ کیا ترجمہ کریں گے، ذہنی انٹلیکٹ کیسے شامل ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق جو ہے وہ حضرت بلال سے پوچھتے ہیں کہ وہ جب غلام تھے تو اس زمانے کا کوئی ذکر مجھے بتاؤ، کس طرح کے حالات تھے؟ پوچھنے والا کون ہے؟ ابو بکر صدیق، ٹھیک ہے، یہ سامنے بیٹھے ہیں۔ کہا بس اتنے یاد ہے کہ میں غلام تھا، میرے دماغ میں اتنی جگہ نہیں ہے کہ میں وہ دور یاد کروں، میرا ذہن جو ہے نا یہ عشق رسول سے بھرا ہوا ہے۔ یہ جواب سوچ نہیں کو سکتا دینا جو کہ حضرت بلال حبشی نے دیا، یہ وہی دے سکتا ہے جس کو کہ اللہ کی طرف سے خاص ایک رحمت جس پہ نازل ہوئی ہوگا۔ میرے دماغ میں ہے ہی نہیں، جو آپ کی پریورٹی ہوگی وہی آپ کا ذہن ہوگا۔ حضرت بلال دیکھیے یہاں پہ نا میں ایک چھوٹا سا واقعہ نا عرض کرنا چاہوں گا۔ حضرت بلال حبشی اسلام کیسے لے کر آئے؟ ہاں، آپ کے آقا کی طرف سے بوریاں دی جاتی تھیں گندم پیسنے کے لیے، رات کے وقت پیس رہے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گزرے تو آپ کو رونے کی آواز آئی، آپ نے تلاش کیا تو وہ ایک کمرے میں بلال موجود تھے اور وہاں پہ وہ چکی پیس رہے تھے۔ تو آپ نے پوچھا تو بتایا کہ یہ میرا آقا میرے ساتھ کرتا ہے، دے دیتا ہے گندم کی بوری اور جب تک نہ پیس کے بھر نہ دوں میں اس کا آٹا نہ بھر دوں۔ آپ نے فرمایا ایسا کر تو سو جا، میں تیری جگہ پیس دیتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات میں بلال کی چکی پیسی۔ اگلی رات کو پھر یہ ماجرا ہوا، تیسری رات کو یہ پھر ماجرا ہوا، پھر ذرا بات کھلی، بلال کہنے لگے کہ سنا ہے مدینے میں مکہ میں کوئی آیا ہے جس نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے اور اس طریقے سے بلال کی پیستا ہے، چکی بلال کی۔ تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ محمد میں ہی ہوں۔ اب جب حضرت بلال نے یہ سنا کہ آپ محمد ہیں تو اس موقع پہ کہا کہ جو غلاموں کے ساتھ اس طرح کا سلوک رکھتا ہے اور اس طرح ان کے ساتھ ہاتھ بٹاتا ہے تو میں کیوں نہ اس کے ہاتھ پہ اسلام قبول کر لوں۔ اور اس کے بعد حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں پہ اسلام قبول کیا اور اپنی سانس کے آخری لمحے تک اس عقد ایمان کو چھوڑا نہ اور اس توحید کے سبق کو اپنے زبان سے ہٹنے نہ دیا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں کے اوپر آپ نے کلمہ طیبہ پڑھ کے حاصل کر لیا۔ کیا بات ہے، اچھا یہ دیکھیے یہ جو محبت ہوتی ہے نا اس طرح کی، یہ دو طرفہ ہوتی ہے، یہ ون وے نہیں ہوتی ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی بلال کے ساتھ اتنی ہی محبت فرمایا کرتے تھے جتنی بلال کیا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال کو اپنا ذاتی خادم بنایا۔